इंस्पेक्टर शहजाद सरगोश के लहजे में अब भी लगावट थी, जैसे उसे अपनी बात का जवाब ना पाकर कोई अफसोस ना हुआ हो। मेरा ख्याल है कि तुम यहाँ पर अपनी मौजूदगी से हैरत ज़दा हो। शहजाद ने दूसरी प्लेट पर हाथ साफ करते हुए सरगोश की तरफ देखना जारी रखा। इस बार भी वो बिल्कुल नहीं बोला। अंदाज ऐसा ही था जैसे खाने के अलावा उसकी तवज्जो हर तरफ से हट गई हो। क्या तुम अपने आप को यहाँ पाकर हैरान नहीं हो? इस बार सरगोश का लहजा कदरे बदला बदला सा था। शहजाद ने सर की खफीफ सी जुम्बश से तायद कर दी। मुस्बत जुम्बश पाते ही सरगोश की जुबान तेजी से चलने लगी। वो न जाने क्या क्या कहता रहा और सिगरेटों का धुआं उड़ाता रहा, हत्ता के एस्ट्रे टोटों से भर गई और सूरज गुरूब हो गया। रोशनियां जगमगाने लगी। उसने जितनी भी बातें की थी उनका ताल्लुक शहजाद के और अपने माजी या फिर गडालियों से होने वाली जंग से था। फिर उसने फिलक्राफ्ट में परवरिश पाने वाली तंजीम चारागर के बारे में भी तफसील से बताना शुरू कर दिया। मैं तुम्हें ये तो नहीं बता सकता कि इस पुरस्रार तंजीम का चोटी का आदमी कौन है, सरगोश ने सरगोशी की, लेकिन इतना जरूर कह देता हूँ कि इस तंजीम की पुश्त पर हमारी हुकूमत ही है। और ये बात हमेशा जहन में रखना कि तुम्हारा बास मैं हूँ। तुम्हें मोहब्बत के मामलात की आज़ादी नहीं दी जा सकती, लेकिन तुम्हें तिश्ना भी नहीं रखा जाएगा। जहाँ तक रकम या दौलत का ताल्लुक है तो तुम इसे खर्च करने के लिए किसी बजट या हद कायम रखने पर मजबूर नहीं हो, हत्ता कि हम तुम्हें रिटायर नहीं कर देते। इसके बाद जब तक तुम जिंदा रहोगे तुम्हारे हर मामले की हुकूमत खुद देखभाल करती रहेगी। शहजाद खामोशी से उसकी बातें जहन नशीन करता जा रहा था और अब तक उसने एक भी सवाल नहीं किया था। सवाल तो दरकिनार, उसके मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकला था। और मैं तुम्हें ये बार बार तंबीह करना चाहता हूँ कि तुम्हारा काम दुनिया का सबसे खतरनाक काम होगा। इस काम में सबसे बड़ा खतरा ये है कि तुम्हारे अंदर का इंसान मर जाएगा। तुम्हें इसकी यूं फिक्र नहीं करना चाहिए कि तुम्हारे अंदर के एक इंसान की मौत से लाखों इंसानों को जिंदगी मिलेगी। वो शहजाद की आंखों में देखने लगा। मैं तुम्हें एक फौलादी इंसान देखना चाहता हूँ, हालांकि तुम पहले ही कुछ कम नहीं हो। यही वजह है कि मैंने डॉक्टरों की एहतियाती तदाबीर को तुम पर लागू नहीं होने दिया। सरगोश उठा और खिड़की के करीब जा खड़ा हुआ। अगर तुम चंद माह तक जिंदा रह गए तो ये एक हैरत अंगेज बात होगी, जबकि 1 साल तक तुम्हारी जिंदगी किसी मौजज़े ही से मुमकिन है। मेरा ख्याल है तुम्हें अपनी अहमियत और खतरात का अच्छी तरह से अंदाजा हो गया होगा। बताओ तुम इस सिलसिले में क्या कहते हो? तुम मुझ पर एतमाद कर सकते हो। शहजाद ने भराई हुई आवाज में पहली बार लब कुशाई की। बहरहाल मैं मुतमईन हूँ। मेरे जहन में बिजली की कुर्सी पर बैठते वक्त जो उलझन थी वो खत्म हो गई है और इससे मुझे काफी सुकून मिला है। मेरा ख्याल है तुमने मेरे खिलाफ मंसूबाबंदी की थी, ठीक है ना? हाँ, तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त है। सरगोश ने किसी तासुर के बगैर जवाब दिया। क्या इस नशेबाज को तुमने कत्ल किया था? शहजाद ने पूछा। हाँ, एक ऐसे शख्स का कत्ल कोई मानी नहीं रखता। कत्ल की वारदात का अंदाज निहायत शानदार था। शहजाद ने अजीब से लहजे में कहा। यूं महसूस होता था जैसे उसके साथ अब तक जो कुछ भी हुआ था इसका उसे जरा भी मलाल या ख्याल तक न रहा हो। सरगोश ने इत्मीनान से सर हिलाया और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। शहजाद दोबारा बिस्तर पर लेट गया। बहराम अपने कमरे में मेज के सामने खामोश बैठा सोच रहा था कि अचानक फोन की घंटी बजने लगी। उसने रिसीवर उठा लिया। ये एक मखसूस फोन नंबर था जिस पर ऊपर से अहकामात आते थे और सिर्फ कोड नंबर बताकर कोई शख्स बोलना शुरू कर देता था। बहराम को बस इतना ही मालूम था कि ये कोड नंबर उसके किसी बॉस का है, किसी ऐसे हाकिम का जिसे वो नहीं जानता, लेकिन उसकी हर बात पर अमल करना उसका फर्ज है क्योंकि इसी पर मुल्को मिल्लत की सालमियत और अवाम की बहबूद का इन्हिसार था। बहराम दूसरी तरफ से एक सर्द आवाज आई। 744 कोड नंबर दोहराया गया। यस सर, बहराम ने मुस्तैदी से जवाब दिया। दूसरी जानिब से तेज तेज लहजे में कोड में बात की गई, जिसे कुछ देर सुनने के बाद बहराम ने जवाब दिया। लेकिन जनाब, आप जिस इलाके का तज़किरा कर रहे हैं वहाँ पर बेपनाह मसाइल हैं। मुझे मालूम है कि आपने एक नए किस्म के इंसान की तामीर के लिए कहा था। हम उसे हासिल तो कर चुके हैं, लेकिन उसकी तैयारी में अभी कई माह लग जाएंगे। बहुत बेहतर जनाब, बहुत बेहतर। उसने रिसीवर रख दिया और पसीना पूंछने लगा। वो हैरान था कि इंस्पेक्टर शहजाद कब तक टाइगर बनकर मैदान अमल में उतरने के लिए तैयार हो जाएगा। इंस्पेक्टर शहजाद की जिस्म पर उस वक्त सफेद लिबादा और उसकी कमर से सफेद रेशमी पेटी बंधी हुई थी। उसका जिस्म पसीने में शराबूर था, लेकिन चेहरे से खफीफ सी थकन भी जाहिर नहीं हो रही थी। अलबत्ता उसकी आंखों से बेजारी का जरूर पता चलता था। उसने कनखियों से उस पुरस्रार शख्स की तरफ देखा जो जेल में दरवेश बनकर आया था ताकि उसके लिए दुआएं मगफिरत कर सके, और अब वो जिम्नाजियम के दरवाजे में किसी मुजस्मे की तरह खड़ा उसकी कारकर्दगी का गहरी नजर से जायजा ले रहा था। उसके हाथ में हमेशा एक आंकड़ा रहता था, जबकि इस वक्त आंकड़े में *38 का एक रिवॉल्वर भी झोलता दिखाई दे रहा था। 1 मिनट और। सरगोश ने वहीं खड़े खड़े पुकारा। अब मैं यहाँ नहीं ठहर सकता। ये कहकर शहजाद ने पैरों में पहनी हुई खड़ाओं को उछाल दिया, जो उसके पैरों से निकलकर
आईने की तरह चमकते हुए फर्श पर फिसलती हुई दीवार से जा टकराई। सरगोश उसकी जिल्लाहट पर कहका लगाए बगैर न रह सका। अचानक शहजाद के नथने फैलकर तेजी से सिकुड़ गए। यूं महसूस हो रहा था जैसे कहीं करीब ही मुरझाए हुए फूलों का ढेर लगा हुआ हो। जिम्नाजियम में ऐसी बू नहीं आती, शहजाद ने सोचा। फिर उसके जहन के एक गोशे में जमाका सा हुआ। ये उन फूलों की बू नहीं थी जो शाखों पर खिलते हैं और वहीं मुरझा जाते हैं या हवाएं उन्हें बखेर देती हैं, बल्कि ये उन फूलों की बू थी जो हवसकारों की आगोश में लम्हे भर को खिलकर अभी मुस्कुरा भी नहीं पाते कि हमेशा हमेशा के लिए मुरझा जाते हैं। उसने बेपरवाही से कंधों को उचका दिया। न जाने इस बू का उसके नथनों तक पहुंचने का क्या मकसद है। उसने बेशुमार चीजों के बारे में सोचना ही छोड़ दिया था। कम से कम उन लोगों के दरमियान रहते हुए मैं सोचने से कोई फायदा भी तो नहीं था। जहन को इस मखसूस बू से हटाने के लिए छत की तरफ देखने लगा। वो सोच रहा था कि ये पुरस्रार शख्स सरगोश अब उसके लिए मजीद क्या सितम ईजाद करना चाहता है। क्या होगा? शायद असलहे की मजीद मशकें कराई जाएंगी। गुज़िश्ता 2 हफ्तों से वो मुसलसल तरबियत हासिल कर रहा था। मुख्तलिफ किस्म की राइफलें और रिवाल्वर उसे दिए गए थे और उसे बारी बारी सभी को आजमाना पड़ा था। फिर तरबियत देने वाले ने उसे सिखाया था कि किसी दुश्मन की तरफ मुसाफा करने के से अंदाज में कैसे हाथ बढ़ाया जाता है और गोली चला दी जाती है। बार बार वो माहिर वही अल्फाज दोहराता रहा, करीब आओ, मजीद करीब आओ, अहमक तुम्हें मुसाफा करना है और करीब आओ, नहीं नहीं तुम्हारे हाथ में पिस्तौल साफ नजर आ रहा है। जब तक तुम्हारा दुश्मन ये समझे कि तुम्हारे इरादे क्या हैं, उस वक्त तक 3 गोलियां चल जानी चाहिए। हाँ, फिर कोशिश करो मुस्कुरा कर। ठीक है, एक बार फिर। असलहे की तरबियत देने वाले से बमुश्किल पीछा छूटा था कि एक नया उस्ताद अपनी महारत उस पर ठूंसने के लिए तैयार खड़ा था। इंस्पेक्टर शहजाद के लिए ये तमाम दाव पेच नए थे और वो तबन इन्हें पसंद भी करता था। कई कई घंटे मुसलसल मश्क से उसे जरा भी थकन नहीं महसूस होती थी, लेकिन वो बेजार जरूर हो गया था। फिर उसके उजलात को मखसूस तरबियत दी जाने लगी। ये तरबियत हासिल करने के बाद उसने ये दाव पुरस्रार शख्स सरगोश पर आजमा डाला था। वो दर हकीकत अपनी जिल्लाहट की तस्कीन के लिए ऐसा कर बैठा था। सरगोश की तरफ मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाते वक्त उसने पिस्तौल चला दिया। उस पिस्तौल में गोलियों के बजाय कोई मसाला था जिससे धमाका और शोला तो पैदा होता था, लेकिन सामने वाले को कोई नुकसान नहीं पहुंचता था। सरगोश से हाथ मिलाने के बहाने उसने जैसे ही पिस्तौल चलाया, एक शोला सा नाल से निकला और फिर न जाने क्या हुआ। वो गिर पड़ा था और हाल में सरगोश का कहकहा गूंज रहा था। शहजाद के तन बदन में आग सी लग गई। तुमने वाकई बड़ी तेजी से सब कुछ सीखा है, सरगोश ने उसे उठाते हुए कहा और उसका कंधा थपथपाया। हो सकता है, शहजाद ने बेपरवाही से कहा, लेकिन तुम्हें सूरत हाल का अंदाजा कैसे हो गया था? मुझे तो नहीं, अलबत्ता मेरे अजलात ने अंदाजा लगा लिया था। घबराओ नहीं, तुम्हें भी इसकी तरबियत दी जाएगी। मगर तुमने मुझ पर किसी चीज से वार किया था, नाखूनों से। इंस्पेक्टर शहजाद ने इस बात में सर हिला दिया। सरगोश ने एक बार फिर उसका कंधा थपथपाया। जानते हो, तुम्हें चारागर का सबसे बड़ा खिताब मिलने वाला है। क्या मतलब? शहजाद ने उसकी आंखों में देखा। टाइगर, तुम अनकरीब टाइगर का खिताब जीत कर मेरे ख्वाबों की ताबीर बनने वाले हो, सरगोश ने फख्र से कहा और उसकी तरफ झुककर शरारत आमेज राजदारी से दरियाफ्त किया। तुम्हें तन्हाई का एहसास तो नहीं होता? ऐसी वैसी शहजाद ने उसकी आंखों में झांक कर किसी जख्मी नाक की तरह फुंकारते हुए कहा, सिर्फ तरबियत के दौरान में इंस्ट्रक्टर मेरे साथ होता है, फिर मैं जाकर सो जाता हूँ। सुबह एक गार्ड मुझे जगाता है और एक खादिमा मेरे लिए नाश्ता लाती है, मगर कोई मुझसे बात नहीं करता। सब मुझसे दूर रहते हैं, जैसे मुझसे खौफजदा हूँ। मैं तन्हा खाता हूँ, तन्हा सोता हूँ और हमेशा तन्हा रहता हूँ। ऐसी सूनी सूनी जिंदगी से तो बेहतर था कि मैं बिजली की कुर्सी पर राख हो गया होता। क्या तुम बिजली की कुर्सी पर लुत्फ अंदोज हो रहे थे? सरगोश ने कदरे नागावारी से सवाल किया। नहीं, शहजाद ने पूरी सच्चाई से जवाब दिया। फिर कुछ सोचकर चौंक पड़ा और सरगोश की तरफ देखने लगा। लेकिन तुम मुझे वहाँ से निकाल लाने में कैसे कामयाब हुए थे? आसान सी बात थी, सरगोश ने मुस्कुरा कर कहा। तुमने जो टिकिया दांतों से चबाकर निगल ली थी, उससे इंसानी जिस्म किसी मुर्दे या लाश जैसी हालत इख्तियार कर लेता है। फिर हमने बिजली की कुर्सी की वायरिंग में गड़बड़ कर दी थी। इस तरह मौत की कुर्सी में सिर्फ इतना करंट आने लगा जिससे गोश्त तो खफीफ सा जल सकता था, लेकिन तुम्हारी मौत वाकई नहीं हो सकती थी। जब हम वहाँ से निकल आने में कामयाब हो गए, एक बम ने सारा निजाम खाक कर दिया ताकि कोई भी सुराग बाकी न रहे। आसान सा काम था ना? हाँ, तुम्हारे लिए तो वाकई आसान था, लेकिन ये बात तुम्हारे लिए काबिल फख्र है। तुम्हारी वजह से कई इंसानी जानों को तलफ करना पड़ा था, सरगोश ने कहा और फिर उसके अंदाज में हल्की सी उदासी आ गई। लेकिन शायद तुम ठीक ही कहते हो, यहाँ बाज़ औक़ात तन्हाई का एहसास शदीद हो जाता है। शहजाद अब उसे कुछ समझने लगा था, इसलिए वो हंस दिया। फिर उसने कदरे बेतकल्फी से पूछा,
کیا میں یہاں سے شہر نہیں جا سکتا؟ نہیں۔ سرگوش کا لہجہ یک کرخت ہو گیا۔ کیوں؟ شہزاد کا انداز بھی جارحانہ تھا، اس لیے کہ جو کوئی بھی ایک بار اس پراسرار دنیا کے دروازے سے باہر چلا جاتا ہے وہ دوبارہ یہاں قدم بھی نہیں رکھ سکتا۔ سرگوش نے کسی پاگل بھیڑیے کی طرح دانت ٹکوستے ہوئے کہا، اور تم اپنے طور پر کبھی اس خیال کو بھی ذہن میں لانے کی کوشش نہ کرنا۔ شہزاد کا جی چاہا کہ کاش اس کے پستول میں کوئی گولی ہوتی، مگر اس سے بھی کیا فائدہ ہوتا؟ اس نے خود پر قابو رکھتے ہوئے سوچا، یہ پراسرار شخص تنہا تو نہیں ہے، اگر میں اسے قتل بھی کر دوں تب بھی شاید مجھے اس جگہ سے نجات نہیں ملے گی۔ ان نامعلوم لوگوں نے اس پر 2 ہفتوں میں جو محنت کی تھی، شہزاد کو اندازہ تھا کہ اس پر کئی زندگیوں کو قربان کیا گیا ہے اور اس کی تربیت کے لیے بے پناہ خرچ کیا جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ محض اس لیے نہیں کیا جا رہا کہ وہ جب جی چاہے کسی کو قتل کر کے فرار ہو جائے۔ کیا تمہیں کسی ساتھی کی ضرورت ہے؟ سرگوش نے اس کی آنکھوں میں بدلتے ہوئے رنگوں کو گہری نظر سے دیکھ کر پوچھا۔ کون سا ساتھی؟ شہزاد کے لہجے میں زہر سی کاٹ تھی۔ وہ برف کی ڈلیاں جو میرا کام کرتی ہیں یا میرے لیے کھانا لاتی ہیں؟ میں تمہیں ایک شاندار درندہ بنا رہا ہوں برخوردار۔ درندگی کے کچھ تقاضے بھی ہوتے ہیں۔ سرگوش نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، لیکن درندوں کو سرد و گرم کی تمیز نہیں ہوتی، انہیں صرف اپنی زندگی کی تسکین سے مطلب ہوتا ہے۔ شہزاد خاموش ہو گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس پراسرار زمین پر آ کر کہیں اس سے زندگی کی سب سے بڑی غلطی تو سرزد نہیں ہو گئی۔ اس نے یہ خیال ذہن سے جھٹک دیا، اب جو کچھ بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ یہ سوچ کر وہ مطمئن ہو گیا کہ اسے صرف اپنے فرائض کی انجام دہی سے دلچسپی ہونی چاہیے۔ دوپہر کے کھانے سے پہلے وہ غسل خانے میں ہاتھ دھو رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے سفید بے داغ تولیے سے ہاتھ پوچھتے ہوئے کہا، آ جاؤ، دروازہ کھلا ہے۔ دروازہ کھلا اور ایک عورت اندر آ گئی۔ وہ زیادہ پرکشش تو نہیں تھی، لیکن اب تک یہاں جو بھی عورتیں نظر آئی تھی ان سب میں بہتر تھی۔ نقش و نگار میں نسوانی کشش نہ سہی، جسم البتہ قیامت خیز تھا۔ وہ دروازے سے اندر آتے ہی شہزاد کی طرف دیکھ کر بولی، میں نے تمہارا کمرہ نمبر سے کمرے میں تمہاری موجودگی کے اوقات بورڈ پر دیکھے تھے۔ بورڈ پر؟ شہزاد نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے دہرایا۔ اس نے محسوس کیا کہ عورت کی آنکھیں تو بڑی بڑی اور سیاہ ہیں، لیکن جانے وہ کسی زندہ عورت کی آنکھیں کیوں نہیں لگ رہی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ بے جان ہو۔ عورت نے شہزاد کے سوالیہ انداز کو نظر انداز کر دیا اور دروازہ بند کرتے ہوئے بولی، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، یہ میرا لنچ ٹائم ہے اور مجھے ٹھیک 40 منٹ میں واپس چلے جانا ہے۔ شہزاد نے اس بات میں سر ہلا دیا، کیا میں ڈنر کے بعد بھی یہاں آ سکتی ہوں؟ رات کو میری ٹریننگ ہوتی ہے۔ شہزاد نے جواب دیا، کیسی ٹریننگ؟ عام سا تربیتی کورس ہے۔ پتہ نہیں تم کون ہو اور کس قسم کے شعبے سے تعلق رکھتے ہو، میں نے تمہارے جیسا نمبر بورڈ پر آج پہلی بار دیکھا ہے۔ تم نے کسی بورڈ کا تذکرہ پہلے بھی کیا تھا؟ تفریحی کمرے میں لگے ہوئے بورڈ کی بات کر رہی ہوں جس پر ایسے پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں۔ ہمیں تمہیں معلوم نہیں ہوتا کہ ہماری ملاقات کس سے ہوگی۔ فلکرافٹ کے بڑوں کا نظریہ ہے کہ اگر اس خاص پروگرام کے تحت ہم لوگوں کو نہ ملایا جائے تو ہمارے درمیان تعلقات سنجیدہ ہو سکتے ہیں۔ بہرحال کچھ عرصے بعد نمبروں کو پہچاننا آسان ہو جاتا ہے۔ میرا نمبر کیا ہے؟ شہزاد نے دریافت کیا۔ کیا تمہیں نہیں معلوم؟ شاید میرے ذہن سے اتر گیا ہے۔ شہزاد نے ذہن پر زور ڈالنے کی اداکاری کی، لیکن اس کی ساتھی کو 40 منٹ کے بعد واپس جانا تھا، اس لیے وہ باتوں میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی تھی۔ 41ویں منٹ پر وہ دروازے میں کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ تم ایک اچھی ساتھی ثابت ہو سکتی ہو، شہزاد نے مسکرا کر کہا، اور عورت کی آنکھوں میں اجنبیت کی پرچھائیاں رقص کرنے لگی۔ کیا مطلب؟ عورت نے رکھائی سے کہا، میں تمہیں نہیں جانتی کہ تم کون ہو۔ شہزاد خاموشی سے اسے گورتا رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، اس صورتحال پر کہکے لگانا شروع کر دے یا چپ چاپ سو جائے۔ بہرحال اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ اب وہ اس پراسرار سرزمین کی کسی لڑکی یا کسی عورت سے کبھی نہیں ملے گا۔ یہ سب کچھ 1 ہفتے قبل ہوا تھا اور وہ اب ہر وقت یہی سوچتا رہتا تھا کہ اس کی ذمہ داریاں سونپ کر اسے اس پراسرار ماحول سے نکال دیا جائے۔ اسے یہاں گھٹن محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ اس چھوٹی سی آرام دہ جیل سے باہر جانا چاہتا تھا۔ اس کی ٹریننگ اب آخری مرحلے میں داخل ہو گئی تھی اور وہ خود کو ایک نیا اور بدلا سا شہزاد محسوس کرنے لگا تھا، اور اس کی یہ نئی شخصیت ٹائیگر تھی۔ شہزاد کو تو باہر کی دنیا میں سزائے موت دے کر چند ہفتے قبل ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا تھا۔ کیا باقی رہ گیا ہے؟ ایک روز اس نے چیخ کر سرگوش سے پوچھا۔ کچھ نہیں، لو وہ آ گیا، درویش نے پراسرار انداز میں مسکرا کر کہا۔ تو ٹائیگر نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا۔ اسے ہنسی آتے رہ گئی۔ جو شخص گھسٹتا ہوا ان کی طرف چلا رہا تھا، ٹائیگر کو اس پر بے حد رحم آیا۔ اس کا قد 5 فٹ تھا، اس کے جسم پر سفید لبادہ تھا اور اس کے چہرے پر انگنت جھریاں تھی۔ جب وہ عجیب سا شخص قریب آیا تو سرگوش نے ٹائیگر کی طرف ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا، اوشان، یہ تمہارا نیا شاگرد ہے۔ اوشان کمر میں خم پیدا کرتا ہوا تعظیماً جھک گیا۔ ٹائیگر خاموش کھڑا رہا۔ پھر کچھ دیر بعد اس نے پوچھا، یہ شخص مجھے کیا سکھائے گا؟
یہ تمہیں قتل کرنا سکھائے گا، اور ٹائیگر تم ایک ایسی انسانی قاتل مشین بن جاؤ گے جو کسی کو نظر نہیں آئے گی اور جس کے ہاتھوں میں خون بہنا کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اوہ! ٹائیگر نے گہری نظروں سے اس شخص کی طرف دیکھا اور پھر موسیقی اڑانے والے انداز میں ہنس پڑا۔ ایک ایسا شخص اسے قتل کرنا سکھائے گا جسے وہ کسی حقیر کیڑے کی طرح چٹکی سے مسل سکتا تھا۔ خاموش ہو جاؤ، سرگوش نے ناگواری سے کہا۔ تمہیں اپنے استاد کے لیے ایسا انداز اختیار کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ٹائیگر کا موڈ خراب نظر آنے لگا۔ سرگوش نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ اس کی آنکھوں میں وہی ازلی شرارت ایک بار پھر چمک اٹھی۔ کیا تم اس شخص کو جان سے مار سکتے ہو ٹائیگر؟ میرا کوئی مد مقابل لاؤ۔ ٹائیگر غرایا اور اس شخص کی طرف دیکھنے لگا جو سپاٹ چہرہ لیے کھڑا تھا۔ ٹائیگر کو اس پر واقعی رحم آنے لگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ سرگوش اپنے پاگل پن کی تسکین کے لیے شاید کچھ لوگوں کو قربانی کا بکرا بنا کر اس کے سامنے لے آتا ہے، اور یہ شخص بھی انہی میں سے ایک ہے۔ آج یہ پستہ قد کا بوڑھا اس کے ہاتھوں قربان ہوگا۔ اوشان نامی اس بوڑھے کے دونوں ہاتھوں میں 2 تختے تھے۔ سرگوش نے ان تختوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، انہیں کہیں رکھ دو اوشان، اور خود کہیں بھی کھڑے ہو جاؤ۔ بوڑھے اوشان نے وہ تختے دیوار سے ٹکا کر رکھ دیے اور خود جمنازیم کے کونے میں جا کھڑا ہوا۔ ٹائیگر نے ریوالور نکال لیا۔ یہ 0.38 کا وزنی اور مہلک ریوالور تھا جس کی ایک جھلک ہی کسی عام آدمی کو بے ہوش کرنے کے لیے کافی ثابت ہوتی ہے۔ ٹائیگر یہ بھی جانتا تھا کہ اس ریوالور میں اصلی گولیاں بھری ہوئی ہیں، اور یہ گولیاں سرگوش کے کہنے پر اس نے کچھ دیر قبل اپنے ہاتھوں سے بھری تھی۔ اس نے بوڑھے اوشان کے سینے کا نشانہ لیا۔ سرگوش اس دوران میں گولیوں کی ممکنہ زد سے نکل کر ایک طرف جا کھڑا ہوا تھا۔ اس نے بلند آواز میں کہا، تیار ہو؟ ہاں تیار ہوں، ٹائیگر نے جواب دیا، اور اس کے ساتھ ہی اس کی انگلی نے ٹائیگر پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ اوشان جو اب تک بے حس اور بے حرکت سا کھڑا تھا اچانک یوں حرکت میں آ گیا جیسے اس کے جسم میں بجلیاں سی بر گئی ہوں۔ وہ مسلسل ٹائیگر کی طرف بڑھنے لگا، لیکن گولیاں اس کے جسم کو چھونے تک میں کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ 1 2 3 حتیٰ کہ 6 گولیاں چلی اور اوشان کا بال تک بیکا نہ ہوا۔ جب وہ ٹائیگر کے روبرو آ کھڑا ہوا تو اس کا ریوالور خالی ہو چکا تھا۔ اس نے غصے سے ریوالور اچھال دیا جسے اوشان نے فضا ہی میں پکڑ لیا، حالانکہ ٹائیگر نے اس کے ہاتھوں کو حرکت بھی نہیں کرتے دیکھا تھا۔ وہ برا سمون آ کر چھت کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا خیال ہے اوشان؟ سرگوش نے قریب آ کر پوچھا۔ شاگرد تو مجھے پسند آیا ہے، اوشان نے پہلی بار لب کشائی کی۔ یہ تم سے زیادہ ذہین اور پھرتیلا ہے سرگوش۔ ٹائیگر اوشان کو گورنے لگا۔ میں حیران ہوں، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ جب تمہارے پاس ایسے فنکار موجود ہیں تو تم مجھے یہاں کیوں اٹھا لائے ہو؟ اس کا حلیہ دیکھ رہے ہو؟ سرگوش نے اوشان کے چہرے کی طرف اشارہ کیا۔ اسے لاکھوں میں پہچانا جا سکتا ہے، بس تم اتنا یاد رکھو کہ ہمارے علاوہ ہمارا کہیں اور وجود نہیں ہے۔ اس وجہ سے ہم محتاط رہتے ہیں کہ یہاں کسی سے کسی کی دوستی نہ ہونے پائے۔ یہ تختے کس لیے ہیں؟ ٹائیگر نے پوچھا، لیکن سرگوش اپنی بات ختم کر کے لا تعلق سا دروازے کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر جواب دینے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کی۔ ٹائیگر کے جی میں آیا کہ اب سرگوش سے اس کی کبھی ملاقات نہیں ہوگی، اور اگر کبھی ہوئی تو اس کا مقصد صرف یہ ہوگا کہ وہ سرگوشی کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ فلکرافٹ کا چیف بہرام اپنے دفتر میں بیٹھا کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ اچانک فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ یہ ایک مخصوص فون تھا جس پر اوپر سے احکامات آتے تھے اور صرف کوڈ نمبر بتا کر کوئی شخص بولنا شروع کر دیتا تھا۔ بہرام کو صرف اتنا معلوم تھا کہ یہ کوڈ نمبر اس کے باس کا ہے، کسی ایسے حاکم کا جسے وہ نہیں جانتا، لیکن اس کی ہر بات پر عمل کرنا اس کا فرض ہے کیونکہ اس پر ملک و ملت کی سالمیت اور عوام کی فلاح و بہبود کا دار و مدار ہے۔ بہرام دوسری طرف سے ایک سرد آواز آئی۔ 744 کوڈ نمبر دہرایا گیا۔ یس سر، بہرام نے مستعدی سے کہا۔ کوئی خاص خبر؟ نہیں جناب۔ ٹائیگر دوسری طرف سے مختصر وضاحت چاہی گئی۔ اسے تربیت دی جا رہی ہے جناب۔ کیا کہا؟ ابھی تک وہ زیر تربیت ہی ہے؟ جانتے ہو وہ عام ترین میٹنگ ہونے والی ہے جس کا کئی روز سے اہتمام کیا جا رہا ہے۔ جب تک میکس ویل نامی وہ ہوا موجود ہے اس وقت تک یہ اجلاس بیکار رہے گا، لہٰذا فوری طور پر اس کا خاتمہ ہو جانا چاہیے۔ لیکن جناب ٹائیگر کی تربیت مکمل ہونے میں ابھی مزید 3 ماہ لگیں گے، بہرام نے جواب دیا۔ اجلاس کو 3 ماہ تک ملتوی نہیں کیا جا سکتا، حکومت کی چولیں ہل جائیں گی۔ سرد آواز سنائی دی۔ میں کچھ نہیں جانتا، میکس ویل کا خاتمہ فوری طور پر ضروری ہے۔ بہت بہتر جناب، بہرام نے ایک ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ یہ میرا حتمی حکم ہے۔ بہتر جناب، بہرام نے دوسری طرف سے لائن کے بے جان ہوتے ہی ریسیور رکھ دیا اور گہری سوچ میں ڈوب گیا۔